अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामाईन नाज़रीन इकराम, आइए आज के हम इस दूसरे वीडियो में फिर एक बार मैं आपसे रूबरू हो रहा हूँ। जैसे कि आप जान चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह आपकी इसमें शमूलियत भी ज़्यादा हो रही है। मुझे खुशी लगती है कि आप इस नाती क़दर के कारवां में आप मेरे से जुड़ जाएँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम इसको बेहतर से बेहतर अंदाज में इसको एक बिल्कुल सादा और बिल्कुल आसान तरीक़े से नाती क़यादत पर हम दस्तरस और अबूरी कैसे हासिल कर सकें, साथ ही साथ अपने तलबा को इसके मुताल्लिक़ अच्छी तरह से जानकारी दे सकें। आइए आज हम इसके इस दूसरे वीडियो में कुछ और मौज़ूआत पर और कुछ और नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। जैसे कि मैं अपने पिछले वीडियो में आपसे गुफ्तगू किया था कि नाती क़यादत क्या हैं, मियारी नाती क़यादत किसको कहते हैं, और साथ ही साथ मैं आप लोगों से ये भी गुफ्तगू कर चुका हूँ कि मावल नाती क़यादत क्या है। इन तमाम के बाद आज जो है नाती क़यादत और ख़त अददी या अददी ख़त पर उसका क्या किरदार है और उसको कैसे निशानदही और पेश किया जाता है, मैं उसके बारे में बताता हूँ। नाती क़यादत और अददी ख़त या इसको ख़त अददी भी कहते हैं। रैशनल नंबर्स ऑन नंबर लाइन, रैशनल नंबर्स ऑन नंबर लाइन। ये नंबर लाइन से क्या मुराद है? देखिए, जब हम सही आदात को पेश करते हैं तो जब ये ख़त अददी या अददी ख़त का एक अहम किरदार होता है। अच्छा, ये बताइए सही आदात क्या है? सही आदात उन तमाम आदात का मजमुआ है। सही आदात उन तमाम आदात पर मुश्तमिल है जिसके अंदर सिफर, मुस्बत 1, मनफी 1, मुस्बत 2, मनफी 2, मुस्बत 3, मनफी 3 वगैरह वगैरह, इस तरीके से। ठीक है, तो ये है क्या है हमारे सही आदात का ग्रोह। अब इसी को अब हम यहाँ पर ख़त अददी में पेश करेंगे। देखिए, अब सही आदात के अंदर सिफर शुरू होता तो उसको हम दरमियान में मरकज़ का किरदार देंगे सिफर को। ठीक है, अब दरमियान में जब आ गया तो इसके दो पहलू बढ़ गए। एक पहलू दायां कहलाएगा और दूसरा पहलू बायां कहलाएगा। दाएं पहलू में जो भी हम आदात को उस सिमत में लिखते जाएंगे वो हमारे मुस्बत आदात होंगे। जैसे कि ये सिफर के दाएं जानिब मुस्बत 1, मुस्बत 2, मुस्बत 3, मुस्बत 4, मुस्बत 5, मुस्बत 6, मुस्बत 7 वगैरह। ये क्या हुआ? सिफर के दाएं सिमत में, सिफर के दाएं सिमत में, राइट हैंड साइड ऑफ 0। अब इसके जो सिफर के बाएं सिमत में जाएं, मनफी 1, मनफी 2, मनफी 3, मनफी 4, मनफी 5, मनफी 6, मनफी 7। जैसे मेरे पिछले जो सही आदात के वीडियो में मैं इस बात पर बिल्कुल मुफस्सिल और तफसील के साथ गुफ्तगू कर चुका हूँ, क्योंकि ये मौजू और ये जो टॉपिक है आज का, ये मेरा नाती क़यादत का है। उसकी मुनासिबत से मैं फिर एक बार आप लोगों से एक यादे के तौर पर आपको मैं इसका एक रिवाइज कराता चलूँ। ये है हमारे ख़त अददी। ठीक है, नंबर लाइन, दरमियान में सिफर, दाएं जानिब मुस्बत, बाएं जानिब मनफी। लेकिन ये जो मुस्बत और मनफी का जो रोल है, मुस्बत और मनफी का जो किरदार है, ये क्या है? सिमत के मुनासिबत पर है। ये सिमत पर मुबनी है। इट इज़ बेस्ड ऑन द डायरेक्शन। जैसे कि वो क्या है, सिफर से मैं दाएं जानिब चलूँ तो तमाम मुस्बत, सिफर से मैं बाएं जानिब चलूँ तो तमाम मनफी। अगर वही मैं सिफर के सिमत, दाएं से सिफर के सिमत में आऊँ तो यही मुस्बत पलट कर क्या हो जाते? मनफी में तब्दील हो जाते। ऐ समझ में? मुस्बत सिफर से दाएं जानिब तमाम के तमाम मुस्बत या पॉजिटिव। अगर वही सिफर के जानिब दाएं की तरफ लौटें तो ये मुस्बत मनफी में तब्दील हो जाते। इसी लिहाज से अगर आप देखें, सिफर और इसके बाएं जानिब तमाम के तमाम ये मनफी। ठीक है, और इसी
صفر کے بائیں جانب سے ہم لوٹیں صفر کی طرف تو منفی جا کر مثبت ہوتا ہے. یہاں پر کیا ہے بولے تو اس کا معکوس کردار ہوگا جس کو ہم انورس ایکشن کہتے ہیں. معکوس کردار ہوگا. کیا ہے وہ معکوس کردار؟ صفر کے دائیں جانب مثبت. وہی صفر کے جانب مثبت کی طرف سے لوٹیں تو منفی. صفر کے بائیں جانب منفی. وہی صفر کے جانب بائیں طرف سے لوٹے تو مثبت. بس اتنا آسان سا ہے. اس کے متعلق کوئی کنفیوژن مت لیجیے گا. اچھا یہ تھا صحیح عادات کا میں خط عددی پر. اب چلو ہم اسی مناسبت سے اب ہم کیا کریں گے ناطق عادات کو بھی لیں گے. ٹھیک ہے. دیکھیے صفر کسی ایک عادت کو ہم چن لیں گے. ٹھیک ہے وہ کیا ہے؟ چلو 3. 0/3 1/3 2/3 3/3 اور 4/3 5/3. اسی طریقے سے منفی 1/3 منفی 2/3 منفی 3/3 4/3 اور 5/3. دیکھیں ٹھیک ہے. اب جس طریقے سے ہم صحیح عادات پر جو ہے بات کی ہے صحیح عادات کے متعلق بتائے اسی طریقے سے ناطق عادت پر بھی وہ عمل جو ہے وہی لاگو ہوتا ہے اور وہ اس کی تصدیق بھی اسی طریقے سے ہوتی ہے. وہ کیسے؟ دیکھیے یہ جتنے بھی میں ناطق عادات صفر کے درمیان مرکز صفر کو بنا کر لکھا ہوں جتنے بھی اس کے دائیں جانب ہے یہ مثبت اور جتنے بھی اس کے بائیں جانب ہے منفی. اسی طریقے سے اگر دائیں کی طرف سے صفر کی طرف لوٹے جتنے بھی مثبت ہے یہ ناطق عادات منفی میں تبدیل ہو جائیں گے. اسی لحاظ سے جتنے بھی یہ منفی عادات ہیں اس منفی عادت سے صفر کی طرف بائیں جانب لوٹیں تو جب کیا ہوتا تھا بائیں سے صفر کی جانب لوٹیں تو یہ تمام منفی کے کیا ہو جاتے ہیں مثبت ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. یہ بالکل ایک اہم کردار ہے. اچھا دیکھیے اور ایک اس کی خاص بات میں آپ کو سمجھاتے چلوں. یہ ہم خط عددی پر یہ عددی خط پر کس طریقے سے تعین کرتے ہیں ہم عادات کا مثال بتاتا ہوں. دیکھو درمیان میں اس کے صفر ہے. ٹھیک ہے. درمیان میں صفر ہے 1/2. ٹھیک ہے 1/2. اب یہ 2/2 اس کے بعد 3/2 اور 4/2 5/2 اور اس کے بعد کیا ہے 5/2 6/2 7/2. یہ کیا ہے؟ یہ ناطق عادات ہے. کیا ہے؟ ناطق عادات ہے. جیسے کہ میں بتایا ناطق عادات معیاری ناطق عادت وہ جو جس کا شمار کنندہ نصب نما یا اوپر والا عدد اور نیچے والے عدد کے مابین درمیان جزو و ضربی صرف ایک ہو تو وہ کیا ہے ایک معیاری ناطق عدد کہلاتا. ورنہ وہ معیاری ناطق عدد نہیں تو وہ معول ناطق عدد کہلائے گا. جیسے کہ اس میں معیاری ناطق عدد کیا ہے یہ ہے کیونکہ دونوں کے درمیان اوپر عدد اوپر والے اور نیچے والے عدد کے مابین اس کے درمیان اس کا جزو ضربی مشترکہ جزو ضربی کیا ہے کامن فیکٹر 1. تو اسی لیے یہ ایک معیاری ناطق عدد اور اس کے بعد یہ ایک معیاری ناطق عدد اور یہ ایک معیاری ناطق عدد. آپ غور کرتے ہوں گے 3/2 5/2 7/2 اس کو میں کیا کہہ رہا ہوں یا 1/2 یہ تمام کے تمام معیاری ناطق عدد. دیکھو 1/2 کاما 3/2 5/2 اور 7/2 یہ تمام کے تمام کیا ہے یہ تمام میں کیا کہہ رہا ہوں ان کو یہ ایک معیاری ناطق عدد ہے. میں آپ کو پچھلے بار بھی بتا چکا ہوں ڈیفینیشن میں اس کے تعریف میں کہ معیاری ناطق عدد وہ عدد ہے جس کے اوپر اور نیچے والے عدد میں P/Q میں دونوں کے مابین دونوں کے درمیان جزو مشترکہ جزو ضربی وہ کیا ہے ایک ہوتا ہے. دیکھو اب یہ دونوں کے درمیان ایک ہے 1 × 1 1 2 2 1 3 3 1 2 2 1 5 5 1 2 2 1 7 7 1 2 2 کے درمیان. اب بچے کیا ہے یہ 2/2. ٹھیک ہے. اس کے بعد 4/2 اور اس کے بعد 6/2. یہ جو ہے نا یہ کیا ہے بولے تو یہ معیاری ناطق عدد نہیں کہلاتے کیونکہ اس میں
एक दूनी दो के साथ साथ दो एकम दो भी आता, इसमें एक दूनी दो के साथ दो दूनी चार भी आता, इसमें एक दूनी दो के साथ दो तिया छह भी आता। तो यहाँ पर क्या है, इन दोनों के दरमियान माबैन में मुश्तरका जुज़ो ज़रबी, एक से ज़्यादा जुज़ो ज़रबी आते हैं, एक भी है, दो भी है, तीन भी है, इसीलिए हम इसको मियारी नातिक़ आदात के ज़ुमरे में या ग्रोह में नहीं ले सकते, मियारी नातिक़ आदात के ज़ुमरे में ये हो सकते हैं। ठीक है, एक और बात आप इस पर गौर करते चले कि देखिए सिफर से यहां पर जो नातिक़ आदात लिखा हूं ये सिफर, ठीक है, 1/2 आशारिया 5, 2/2 1, 3/2 आशारिया 1 आशारिया 5, 2/2 2, 5/2 2 आशारिया 5 और 6/2 3, 7/2 3 आशारिया 5। अगर हम इसी नातिक़ आदात को अगर हम इसको आशारिया की सूरत में डालें तो हमें यह हासिल होता है। तो पता चला कि एक नातिक़ आदात को आशारिया में कैसे तब्दील किया जा सकता है। देखो हमारा यहाँ नातिक़ आदात 1/2 है, गौर कर रहे हैं ना आप, तो यही आशारिया क्या कहला रहा है, आशारिया 5। इसी तरीके से हमारा यहाँ नातिक़ आदात 2/2 है, लेकिन यहाँ पर जनी सालिम में 1 आ गया, ठीक है। इसी तरीके से 3/2 है, यहाँ पर जो है 3/2 और आशारिया 1 आशारिया 5 और 4/2 यहाँ आशारिया 2 आशारिया 0। इस तरीके से हम इसको आशारिया में भी पेश कर सकते हैं। तो ये आपकी जानकारी, बच्चों को समझाओ। देखिए क्या है, आपको बताते चलो मैं, ये खते अददी के आदाद, खते अददी एक जो है नातिक़ को पेश कर सकते हैं, एक जो है कसरों को पेश कर सकते हैं, एक जो है निस्बत को पेश कर सकते हैं, ठीक है, एक जो है सही आदात को पेश कर सकते हैं और एक जो है आशारिया को पेश कर सकते हैं, एक जो है फीसद को पेश कर सकते हैं। तो आप बच्चे के या तलबा के जहन में ये तमाम जितने भी इल्मे रियाजी के जो अलग अलग मौजू नुकात हैं, टॉपिक्स हैं, इन तमाम के माबैन, इनके दरमियान एक जो रब्त और राबिता है, आप उसको बच्चे को वाकिफ कराना एक बिल्कुल अहम और ज़रूरी है। आई बात समझ में मेरी? तो देखिए खत अददी, सही आदात भी हम खत अददी पर जाहिर कर सकते हैं। अब और नातिक़ आदात, अभी बताया हम नातिक़ आदात भी जाहिर कर सकते हैं, अभी बताया हमें आशारिया को भी जाहिर कर सकते हैं और इसी तरीके से निस्बत को भी जाहिर कर सकते हैं। निस्बत क्या है, देखिए यहाँ पर 3/2, 3 की निस्बत 2 से, बस इतना ही। ये 3 है, ये 2 है, दोनों की निस्बत है, 3 की निस्बत 2। ये क्या है, मुक़द्दम कहलाता है और ये क्या है, मुअख्खर कहलाता है। आप इसको बता दें बच्चों को। और असातिज़ा इकराम, आप थोड़ा गौर से इस चीज़ को आप नोटबुक के अंदर नोट कर लीजिएगा कि निस्बत को क्या कहते हैं। आपको बताते चलो मैं, देखिए जब कसर का मामला आया, इसी 3/5 को 3 क्या कहलाया, शुमार कुनंदा, 5 क्या कहलाया, नसब नुमा। निस्बत का मामला आया, 3 निस्बत 5, 3 क्या कहलाया, मुक़द्दम, और जो है 5 क्या कहलाया, मुअख्खर। इसी तरीके से सही आदात में क्या है, मुस्बत 3 और मुस्बत 5 कहलाया। आशारिया में ये आशारिया 3/10 रहा तो आशारिया 3 होगा, 5/10 रहा तो आशारिया 5 होगा। इसी तरीके से फीसद, हम जो है 3/100 में रहा तो इसको हम 3% कहेंगे, 5/100 में रहा तो 5% कहेंगे। नातिक़ आदात 3/5 जो है शुमार कुनंदा, नसबनुमा, दोनों ये मियारी नातिक़ आदात में है। तो एक 3/5 हर एक मौजू पर, हर एक मामले में उसका नाम बदलते जाएगा। कसरों में हम इसको क्या कहते हैं, शुमार कुनंदा, नसबनुमा। इसी तरीके से नातिक़ आदात, अगर मुस्बत नातिक़ आदात है तो हम इसको शुमार कुनंदा, नसबनुमा कहेंगे, वरना अगर मनफी नातिक़ आदात है तो हमें शुमार कुनंदा और नसबनुमा कहने से गुरेज करना होगा, क्योंकि हर एक नातिक़ आदात कसर नहीं होती, लेकिन हर कसर एक नातिक़ आदात होती है। तो क्या है, मुस्बत नातिक़ आदात कसर कहलाते हैं, ठीक है। इसीलिए तो देखिए ये तमाम के तमाम, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप समझ रहे होंगे,
ان کے درمیان خط عددی ہے. خط عددی پر ہے کسریں، خط عددی پر ہے نسبت، خط عددی پر ہے فیصد. آپ کو انگریزی میں بتاتے چلوں، دس از اے نمبر لائن اینڈ دس ریپرزینٹ فریکشنز، دس ریپرزینٹ ریشیو، دس ریپرزینٹ انٹیجرز اینڈ دس ریپرزینٹ پرسنٹیج، دس ریپرزینٹ ریشنل نمبرز. دیز آر آل دا تھنگس. ایک ہی جو ہم پٹی پر بآسانی سے اتنے نکات کو پیش کر سکتے ہیں. تو یہ تھا ناطق عدد اور خط عددی کا موازنہ. ٹھیک ہے. اچھا، اب دو ناطق عدد دیے گئے ہیں، ہم اس کو کون سا بڑا کون سا چھوٹا کیسے جانیں؟ جیسے کہ ہم سالم اعداد ہو، صحیح اعداد ہو، یا ہماری جو بھی اعداد ہو، فطری اعداد، سالم اعداد، صحیح اعداد کو آسانی سے پہچان سکتے ہیں. کیا ہے؟ دیکھیے، یہ اسی طریقے سے ہم یہاں پہ صفر، مثبت 1، مثبت 2، مثبت 3، مثبت 4. تو ہر جو دائیں جانب والا جو عدد ہے، ہر عدد اپنے جو سابقہ یا پچھلے عدد سے بڑا ہوتا ہے. کہاں؟ صفر سے دائیں جانب کا. تو دیکھیے یہاں پر میں پھر ایک بار آپ کو بآسانی سے بتاتا چلوں کہ مثبت 1، مثبت 2، مثبت 3، مثبت 4، مثبت 5. صفر کے بائیں جانب مثبت -1، -2، -3، -4 اور -5. موازنہ، کمپیریزن، کنڑا میں وہ لکھے بولتے ہیں. اب دیکھیے، موازنہ کا بھی خاص نقطہ ہے، میں منطق کی بنیاد پر بتا رہا ہوں. دنیا کے صرف 3 کمپیریزن ہیں، حقیقی منطقی صرف 3 کمپیریزن ہے. 3 کے سوا نہ 2 ہے نہ 4 ہے. وہ کیا ہے؟ دیکھیے، جب کسی 2 اشیاء یا کسی 2 عدد کے درمیان اگر ہم اس کو موازنہ کرتے ہیں تو سمجھو ایک عدد اور دوسرا عدد، فرض کرو میں صرف عدد لکھ رہا ہوں، یا ایک عدد دوسرے عدد سے مساوی ہو سکتا ہے، یا ایک عدد دوسرے عدد سے بڑھ کر ہو سکتا ہے، یا ایک عدد دوسرے عدد سے چھوٹا ہو، گھٹ کر ہو سکتا ہے، گھٹا ہوا ہوتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں ایکویلٹی گریٹر لیسر. چوتھا کوئی ہے ہی نہیں، یا تو مساوی ہو، یا تو اس سے بڑھ کر ہو، یا اس سے کمتر ہو، یا اس سے چھوٹا ہو. گریٹر لیسر ایکول، یہ موازنہ ہے. دس از کمپیریزن. اب اسی طریقے سے ہم ناطق اعداد کا کس طریقے سے موازنہ کریں گے؟ صحیح اعداد تو بہت آسان ہے. آپ کو میں صحیح اعداد کا بھی ایک رول بتاتا چلوں، آپ بچوں کو بھی بآسانی سے سمجھ جائیں. دیکھو، صفر کے جو دائیں جانب میں مثبت اعداد ہیں، ہر ایک مثبت اعداد اس کے پچھلے عدد سے بڑا ہوتا ہے. ایک اور ایک کے پچھلا عدد کیا ہے؟ صفر. ایک صفر سے بڑا ہے. 2 کے پچھلے عدد کیا ہے؟ 1، تو 2 جو ہے 1 سے بڑا ہے. 3 کے پچھلے عدد کیا ہے؟ 2، تو 3 2 سے بڑا ہے. اس طریقے سے تو ہر ایک عدد اس سے بڑا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، یعنی صفر کم ہے 1 سے، یعنی صفر کمتر ہے 1 سے، 1 2 سے، 2 3 سے، 3 4 سے، 4 5 سے، وغیرہ وغیرہ. اب یہ اس طرف چلو، کیا ہے؟ اسی سلسلے کو جاری رکھنا، یہاں الٹتا نہیں. بچوں میں کیا ہے، ایک بات، ایک خاص کر کے طلباء کے اندر دیکھیں کہ ہم مثبت اور منفی بتا رہے ہیں، تو بچے ایسا نہیں کریں کہ -1 بڑا ہے صفر سے. نہیں، خطا ہی نہیں. ٹھیک ہے، -1 چھوٹا ہے صفر سے، -2 چھوٹا ہے -1 سے، -3 چھوٹا ہے -2 سے، -4 چھوٹا ہے -3 سے، اور -5 چھوٹا ہے -4 سے. تو پتا چلا کہ مثبت کے جانب بڑا عدد اس کے چھوٹے عدد سے بڑا ہوتا ہے. یہ تو معقول بات ہے، ویری ریشنل، فطری عادت ہے. لیکن یہ منفی جدول میں، منفی ٹیبل میں، ہر بڑا منفی عدد چھوٹے منفی عدد سے چھوٹا ہوتا ہے. ہر چھوٹا منفی عدد بڑے منفی عدد سے بڑا ہوتا ہے. جیسے کہ مثال کے طور پر -5 اور -3، اس میں کون بڑا ہے؟ -3 بڑا ہے -5 سے. ٹھیک ہے، یا میں ایسا لکھتا ہوں، -3 بڑا ہے -5 سے، -5 چھوٹا ہے -3 سے. یہ بات جانیں. یہاں پر کیسے لکھیں گے؟ ہم -5 بڑا ہے -3 سے، یا -3 چھوٹا ہے -5 سے. آئی بات سمجھ میں؟ تو سمجھو، منفی
1000 छोटा है 0 से। ये बात खास अच्छी तरह बच्चों को वाकिफ कराइए। मनफी 1000 मनफी अदद माइनस 1000 इज लेसर देन 0। अब मिसाल के तौर पर मैं बताऊं, मनफी 10 लाख, ठीक है, छोटा है मनफी 1 से, और मनफी 1 छोटा है 0 से, और 0 छोटा है तमाम मुस्बत आदा से, मुस्बत 1, मुस्बत 2, मुस्बत 3, मुस्बत 4 वगैरह वगैरह वगैरह। ठीक है, इसको कहते हैं हम नातिक आदात का मवाजना इसके आदात पर। ठीक है, अब इसको हमें टेस्ट किस तरीके से करें कि देखिए, मैं पहले कसर की एक मिसाल लेकर आपको समझाता चलूं, फिर उसके बाद आपको पता चले कि नातिक आदात को भी हम किस तरीके से। ये तो आसान होगा, क्या है, सालिम हो या फितरी आदत हो या क्या कहते हैं सही आदत हो, बआसानी से मालूम हो सकता है। रहा सवाल कि अगर ये कसर में हो, जैसे कि 3/2 5/7, ये दो में कौन बड़ा है? 3 छोटा है 5 से, हम कह देंगे नहीं, ऐसी बात नहीं, क्योंकि अब ये नसब नुमा भी रखता है। तो इसके लिए हमें एक टेस्ट, इसके लिए हमें एक जांच करनी होगी। वो क्या? पहली कसर ले लो 3 चलो हम इसको 3/4 ले लेंगे, ठीक है, 2 भी वाजिब हो जाएंगे, कसरे वाजिब, यानी शुमार कुनुंदा छोटा है उसके नसब नुमा से। 3/4 ले लें। इस 3/4 को हम दूसरे वाले कसर के नसब नुमा से दोनों जानिब ज़रब करें। 3/4 पहला कसर है, दूसरे कसर का नसब नुमा क्या है? 7 है। 3 ज़रब 7, 4 ज़रब 7, 3 सत्ते 21, 4 सत्ते 28। ठीक है, अब दूसरी कसर ले लें 5/7। ठीक है, इसी तरीके से इसके नसब नुमा से दूसरी कसर को दोनों जानिब ज़रब दे लें। 5 चौक 20, 7 चौक 28। देखिए अब 21/28, 20/28, आपको क्या नजर आएगा? यहाँ पे एक्सा नसब नुमा है, बआसानी से हम शुमार कुनुंदा देखकर कह सकते हैं कि कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। 21 बढ़कर है 20 से, 21/28 बढ़कर है 20 से। 21/28 किससे हासिल हुआ? 3/4 से। बढ़कर है 20/28 किससे हासिल हुआ? 5/7 से। यही मवाजना, यही टेस्ट, यही जांच हमारे नातिक आदत पर भी लागू होता है, उसी तरीके से उस पर भी ये इस्तेमाल होता है। आई बात समझ में? तो हम इसको बआसानी से समझ सकते हैं। अब चलो, मनफी 3/7 मनफी या 8 ले लो, 3/8 मनफी और 5/11 मनफी। अब इसको हम क्या करें? इसको ये दो नातिक आदत में कौन बड़ा है, कौन बड़ा है? तो इसके लिए हम क्या करेंगे? देखिए, अगर वो सालिम सही फितरी आदत है तो हमें इसकी कोई मसला ही नहीं है। हम आंख बंद करके कह सकते हैं कि तमाम मुस्बत आदत मनफी आदत से बड़े और तमाम मनफी आदत 0 से छोटे। ये बहुत आसान है। लेकिन जहां पर कसर का मामला आता है, जहां पर नातिक आदत का मामला आता है, वहां पर थोड़ी बहुत ही होशियारी से, बहुत ही जो है जांच और पड़ताल के साथ हमें इसका जवाब देना होता है। अब देखो, मैं बताता चलूं, मनफी 3/8, इसका जो क्या है, ये क्या है? 11 है। ठीक है, अब हम इसको जो है 11/11 से दें। 11 तिरिक 33, 88। और उसके बाद 5/11 को ले लें, फिर उसके बाद इसको हम 8 से दे दें। 8 पंजे 40/88। चलो, ये -88, ये भी -88। तो अब देखो यहाँ पर ये क्या है? एक मनफी है, मनफी 40/88, मनफी 33/88। तो मैं क्या कहा? हर छोटा मनफी आदत उसके बड़े मनफी आदत से बड़ा होता है। ठीक है, अगर 33/28 बढ़कर है 40/88 से, माजरत चाहता हूं, 28 कह रहा हूं मैं, 88। 33/88 बढ़कर है 40/88 से। अच्छा, 33/88 किससे आया? 3/8 से बढ़कर है, और ये क्या आया? 5/11 से। तो पता चला कि माइनस या मनफी 3/8 बढ़कर है मनफी 5/11
11 سے. تو اس طریقے سے ہمارے نعتی خادات کے درمیان موازنہ ہوا ہے. آپ تمام سے میری گزارش ہے, آپ تمام سے میری اپیل ہے کہ آپ اس کارواں سے جڑ جائیے. علم ریاضی میں ہم بہتر سے بہتر ہر آئے دن کہ ایک اچھا سا ایک ہم کیا کریں گے, اس کے اندر معلومات کا ایک ذخیرہ, جانکاری کا ایک ذخیرہ ہم اس کو حاصل کرتے جائیں گے. ہمارے طلباء, خاص کر اردو میڈیم اسکول کے طلباء, میری تمام اردو میڈیم اساتذہ سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے اس کو, یہ جو میں بورڈ پر دکھا ہوں صرف اس پر ہی محدود نہ رہیے, بلکہ آپ دیکھیے نصابی کتاب کے اندر بھی بہت سارے مثالیں دے کر ہے, اس سے بھی آپ لے کر بچوں کو زیادہ سمجھائیے. یہ جو میں خط عددی کا جو میں بورڈ پر لکھایا ہوں, میں انشاءاللہ اگر آپ کے اسکولوں پر میں جب وزٹ کرتا ہوں تو میں آپ کو اس کے متعلق بتاؤں گا بھی. بچوں کو سرگرمی دیجیے گا ایک خط عددی کے چارٹ کے ذریعے, یا کوئی پٹی بنا کر, یا کوئی جو پائپ کے ذریعے آپ بچوں کو جو ہے ایک سرگرمی کا جو اس کے اندر کردار ادا کریں. بچے جتنا بہتر سے بہتر انداز میں سرگرمی کے اندر جڑ جائیں گے, جس کو ہم ہمارے نفسیاتی یا تعلیمی نفسیاتی تعلیم کی زبان میں ہم کیا کہتے ہیں, پروجیکٹ بیس لرننگ بولتے ہیں. یعنی منصوبہ بندی کے ذریعے سیکھنا, پروجیکٹ بیسڈ یعنی کسی منصوبہ بندی کے تحت سیکھنا بچے کو بہت ہی ذہن نشین کرنے میں, اس کو جو ہے جاری رکھنے میں بہت مددگار اور معاون ثابت ہوتا ہے. بس اتنا کہتے ہوئے پھر سے ایک بار بھولیے گا مت سبسکرائب کرنا, اور سبسکرائب کے ساتھ ساتھ صرف 2 منٹ 3 منٹ واچ کر کے آپ پھر اس کو بند کر کے آپ لوٹیے مت. اول تا آخر ویڈیو کو دیکھتے رہیے, اور اس کو جو ہے لائک کیجئے گا, شیئر کیجئے گا. لائک کرتے نہیں, آپ ان لائک تو کر دیجئے نا. جیسے سیدھے انگوٹھا بٹھاتے ہیں ویسے الٹا انگوٹھا تو دکھا دیجیے گا, بات ہی ختم. پتہ تو چلے کہ آپ کو اچھا لگا برا لگا. بس اتنا کہتے ہوئے میں آج کی اس ویڈیو کو یہیں پر میں ختم کرتا ہوں, اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ اگلے آنے والی ویڈیو میں پھر سے آپ سے ملاقات ہوگی. بس اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.